बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हज की आमद पर खाना काबा में एक ऐसा मोजज़ा रुनुमा हुआ कि देखने वाले अल्लाह अकबर पुकार उठे। गुज़श्ता रोज़ खाना काबा में कौन सी मखलूक देखी गई और सीसीटीवी कैमरे में क्या रिकॉर्ड हुआ, ये जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अर्श-ए इलाही के नीचे 7वें आसमान पर बैत मामूर आबाद है और इसके बिल्कुल बराबर ज़मीन पर खाना काबा है। अर्श पर फरिश्ते तवाफ़ करते हैं और फ़र्श पर हज़रत इंसान। ऊपर आसमान वालों का काबा है और नीचे ज़मीन वालों का। सहीहैन की रवायत है कि हर दिन 70,000 फरिश्ते बैत मामूर का तवाफ़ करते हैं, जिनको दोबारा मौका नसीब नहीं होता। खाना काबा रूए ज़मीन पर सबसे पुराना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मोहतरम व मुकर्रम घर है। इसे कहीं बैतुल्लाह, कहीं काबतुल्लाह, कहीं बैत हराम और कहीं बैत अतीक से ताबीर किया गया है। यहाँ एक नमाज का सवाब 1 लाख नमाज के बराबर है। इसी का हज और इसी का उम्रह किया जाता है। खाना काबा ही को ये खुसूसियत भी हासिल है कि ये वो रूए ज़मीन में इंसानों की सबसे पहली इबादत गाह है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बिलाशुबा सबसे पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया वो मक्का में है। वो बाबरकत और इंसानों के लिए हिदायत का ज़रिया है। दोस्तों, बहसियत मुसलमान हम सब जानते हैं कि खाना काबा मुसलमानों का किबला है और ये दुनिया की सबसे बड़ी इबादत गाह भी है। ये वो मकाम है कि जिसके बारे में ना सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी बाखूबी वाकिफ़ हैं। अगर हम यूं कहें कि खाना काबा दुनिया का मुक़द्दस तरीन मकाम है और रब का घर है तो ये गलत नहीं होगा। काबा की तारीफ़ नहायत दिलचस्प और हैरान कुन है। खाना काबा सऊदी अरब में वादी हिजाज में वाक़ है। हर साल करोड़ों लोग इधर का रुख करते हैं और तवाफ़े काबा करते हैं और अल्लाह ताला के हजूर सजदा रेज़ होकर अपने गुनाहों को बख्शवाते हैं। आपको ये जानकर भी हैरत होगी कि 24 घंटों में से कोई भी वक्त ऐसा नहीं होता जब यहाँ लोग इबादत में मशगूल ना हो। काबा मुकाब यानी क्यूबिक शक्ल में तामीर करना है और इसके इर्द गिर्द का वो इलाका जहाँ हुज्जाज और ज़ायरीन तवाफ़ करते हैं उसे सेहने हरम कहा जाता है। काबा में दाखिल होने के लिए सिर्फ एक दरवाज़ा है जिसे मुल्तजिम बाबे काबा कहा जाता है। बाबे काबा ज़मीन या हरम के फ़र्श से 2.13 मीटर ऊपर उठा हुआ है। ये दरवाज़ा काबा शरीफ की शुमाल मशरकी दीवार पर मौजूद है और इसके करीब तरीन दहाने पर हिजर अस्वद नस्ब है जहाँ से तवाफ़ की इब्तिदा की जाती है। खाना काबा के मुक़द्दस दरवाज़े की तंजीम और तज़यीनो आराइश तकरीबन 14 मिलियन सऊदी रियाल से हुई, जो कमो बेश पाकिस्तान के 37 करोड़ रुपए बनते हैं। कुरैश ने अपने दौर में खाना काबा का तूल 18 गज़ और अंदर जाने के लिए सिर्फ एक दरवाज़ा रखा था, वो भी बुलंदी पर था ताकि उनकी मर्ज़ी और इजाज़त के बगैर कोई शख्स भी अंदर दाखिल ना हो सके। नाजरीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि सेहन हरम में हर वक्त लोगों की बड़ी तादाद मौजूद होती है जो इबादत की गर्ज से यहाँ आते हैं, जबकि खाना काबा की सिक्योरिटी के हवाले से सऊदी हुकाम ने सेहन हरम में दर्जनों सीसीटीवी कैमरे नस्ब कर रखे हैं और कभी कभार इन कैमरों में ऐसे मनाजिर भी रिकॉर्ड हो जाते हैं कि जिन पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। ऐसी एक फुटेज हाल ही में सामने आई जिसने पूरी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रखा है और बेशतर अफराद इस बारे में मुख्तलिफ किस्म की राय पेश करते हैं। हाल ही में खाना काबा की सीसीटीवी कैमरे में एक नूरानी मखलूक रिकॉर्ड की गई जो कि तवाफ़ कर रही थी, जबकि इसी दिन काबा से मुत्तसिल मस्जिद की छत पर एक फरिश्ता भी देखने का दावा किया गया है, जिसके मुतादिद अफराद ने गवाही भी दी है। ज़िलहज के महीने में दिखाई देने वाली इस नूरानी मखलूक के बारे में बेशतर उलमा का ख्याल है कि ये कोई फरिश्ता है जो रब के हुक्म से काबा का तवाफ़ कर रहा था और इसे कुदरत के मोज़े से तशबीह दी जा रही है। कहा जाता है कि काबा मजहबी एतबार के साथ साथ तारीख़ी हैसियत का हामिल भी है। अगर हम खाना काबा का तस्वुर करें तो हमारे जहन में काले रंग का एक क्यूबिक इमारत आती है जो गिलाफ से ढकी हुई है और सोने की तारों से गिलाफ पर आयात लिखी गई हैं।
مگر کعبے کا غلاف ہمیشہ سے کالا نہیں رہا بلکہ مختلف زمانوں میں مختلف رنگوں کے غلاف سے ڈھکا گیا ہے، جن میں سرخ، سفید اور سبز رنگ شامل ہیں۔ فتح مکہ سے قبل کعبے کی کنجیاں بنی شائبہ نامی قبیلے کے پاس تھیں۔ فتح مکہ کے بعد مسلمانوں کی بڑی تعداد کامیاب تھی، جس کے بعد یہ چابیاں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیش کی گئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باوجود اس کے کہ کفار مکہ نے آپ پر بہت ظلم ڈھائے، بہت مہربان اور معاف کرنے والے ہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی شائبہ کے ایک شخص جس کا نام عبداللہ بن طلحہ تھا اس کے حوالے یہ چابیاں کر دیں۔ تب سے اب تک کعبہ کی چابیاں نسل در نسل اسی خاندان کے پاس چلی آ رہی ہیں اور قیامت تک اسی خاندان کے پاس رہیں گی۔ دوستو، کیا آپ نے کبھی تیر کر طواف کرنے کے بارے میں سوچا ہے؟ یقیناً یہ سن کر آپ چونک گئے ہوں گے، مگر یہ حقیقت ہے کہ خانہ کعبہ کیونکہ وادی کے نچلے حصے میں واقع ہے، اس لیے پرانے زمانے میں کعبے میں نکاسی آب کا خاطر خواہ انتظام موجود نہ تھا، جس کے باعث بارش کے دنوں میں سیلابی پانی بھر جاتا، جس سے زائرین کو شدید مشکلات اٹھانی پڑتی۔ بعد ازاں جدید نکاسی آب کے ذریعے یہ سلسلہ منقطع ہو گیا۔ دلچسپ بات تو یہ ہے کہ پانی اس قدر زیادہ ہوتا کہ لوگ اس میں تیراکی کرتے ہوئے اور تیر کر ہی اس کا طواف کرتے۔ خانہ کعبہ کا دروازہ بہت سے لوگوں نے انٹرنیٹ پر موجود تصویروں میں گھر بیٹھے ہی دیکھا ہوگا، مگر کیا آپ جانتے ہیں کہ پہلے خانہ کعبہ کے 2 دروازے اور 1 کھڑکی ہوا کرتی تھی جو اب بند کر دی گئی ہے۔ یہی نہیں، اسلام سے قبل بھی خانہ کعبہ کو بڑی عزت حاصل تھی، یہاں اکثر میلے لگا کرتے، عرب قوم ہر سال حج کے لیے یہاں آیا کرتے، لیکن اس وقت خانہ کعبہ کے اندر تقریباً 360 بت رکھے ہوئے تھے، ہر قبیلے کا الگ الگ بت تھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خدا کے حکم سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو اس وقت آمد و رفت کے لیے ایک دروازہ مشرق اور ایک مغرب میں بنایا گیا، کیونکہ یہ جگہ نشیب میں ہے، اس لیے اکثر اس عمارت کو نقصان پہنچتا رہا۔ بعد ازاں عمارت کو قبیلہ بنی جرم نے تعمیر کیا جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے سسرال سے تھے۔ پھر کچھ سالوں بعد مصر و شام کے بادشاہ اماکا نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ 606 عیسوی میں کعبہ کی تعمیر کو نقصان پہنچا تو قریش نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیادوں پر اثر نو اس کی تعمیر کی، لیکن سرمایہ کی کمی کے باعث شمال کی جانب اندازاً 6 گز جگہ چھوڑ دینی پڑی۔ 64 ہجری یعنی 683 عیسوی میں حضرت عبداللہ بن زبیر نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی اور چھوڑی ہوئی جگہ کو عمارت میں لے آیا۔ 693 عیسوی میں جب حجاج بن یوسف نے مکہ مکرمہ پر حملہ کیا تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے خانہ کعبہ میں مقیم تھے۔ حجاج بن یوسف نے کعبے پر منجنیقوں سے پتھر برسائے اور پھر آگ لگا دی، جس سے خانہ کعبہ کی دیواریں پھٹ گئیں اور حجر اسود کے 3 ٹکڑے ہو گئے۔ 11ویں صدی میں سیلاب سے پھر اس عمارت کو نقصان پہنچا تو ترک سلطان مراد نے 1014 میں اس کو قریش والی بنیادوں پر تعمیر کیا۔ 1981 کے آخر میں چند شر پسندوں نے کعبۃ اللہ پر قبضہ کر لیا تھا، تاہم اسے جلد ہی سعودی سیکورٹی فورسز نے واگزار کروا لیا۔ پیارے دوستو، آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے بتاتے چلیں کہ چونکہ خانہ کعبہ کی شکل مکعب ہے اس لیے اس کو کعبہ یعنی 4 کونوں والی عمارت کہا جاتا ہے۔ اس کی شمالی دیوار میں ایک دروازہ ہے، پچھلی دیوار 40 فٹ اونچی اور باقی 2 دیواریں 35 فٹ اونچی ہیں۔ کعبہ بھورے رنگ کے پتھروں سے بنا ہوا ہے اور شمالی رکن کو رکن عراقی، مغربی رکن کو شامی، جنوبی رکن کو رکن یمانی اور مشرقی رکن کو اسود کہتے ہیں۔ خانہ کعبہ کی 4 دیواریں غلاف کعبہ سے ڈھکی رہتی ہیں۔ یہ غلاف ہر سال مصر سے آتا ہے۔ 1964 میں پاکستان سے گیا تھا۔ 25 یا 28 ذی-القعدہ کو پرانا غلاف اتار دیا جاتا ہے اور ایک سفید احرام اس پر ڈال دیا جاتا ہے اور پھر اس پر نیا غلاف ڈالا جاتا ہے اور احرام اتار لیا جاتا ہے۔
پرانے غلاف کے ٹکڑے خانہ کعبہ کے محافظ بنو شیبہ بھیج دیتے ہیں، جنہیں لوگ بطور تبرک اپنے گھر میں لے جاتے ہیں۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔